नाज़रीन आदाब, हस्ब वादा हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर की खुसूसी पेशकश डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 का आज का ताज़ा शुमारा लेकर। जैसा कि हमने कल ही बता दिया कि हमारे यहाँ आज जम्मू कश्मीर के नामवर यूरोलॉजिस्ट, जो यूरो ऑन्कोलॉजिस्ट भी हैं, एंडो यूरोलॉजिस्ट भी हैं और रिनल ट्रांसप्लांट एंड रोबोटिक सर्जरी में एक ख़ास महारत रखते हैं। और एक ख़ास बात यह है कि इस वक्त वो सरबराह हैं शोबा यूरोलॉजी सुपर स्पेशलिटी अस्पताल जीएमसी श्रीनगर। जी हाँ, डॉक्टर सैयद सजाद नज़ीर साहब की हम बात करें, हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं। डॉक्टर साहब, आपका खैर मकदम है हमारे शो में। थैंक यू। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आप अपने सवालात, आप अपने मामलात डॉक्टर साहब की नोटिस में ला सकते हैं, लेकिन इससे पहले हम प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ हम जम्मू कश्मीर के अवाम के नाम इसी अपील से करते हैं कि न जाने कब कोविड की आलमी वबा से निजात मिलेगी, इसलिए अपनी और दूसरों की हिफाजत के लिए और तीसरी वेव से बचने के लिए 6 फुट की दूरी, मास्क का इस्तेमाल, हाथों का साबुन से धोना और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना यकीनी बनाए और समाजी तकरीबात और बाज़ारों में भीड़ भाड़ को जमा न होने दीजिए। चूँकि आपको मालूम है कि इस प्रोग्राम की वसातत से आप अपने सवालात यहाँ पे जो नामवर माहिर होते हैं उनकी नोट्स में लाते हैं, वो आपको मशवरा फराहम करते हैं। हम जो नंबरात आपके लिए मुहैया रखते हैं, आप नंबरात नोट कीजिए। जी हाँ, नंबरात हैं 019424811813, अगला नंबर है 019424811832। इसके अलावा गुजारिश है कि अगर आप अपना सवाल ईमेल के ज़रिए भेजना चाहते हैं तो हमारा ईमेल आईडी है ddnewsrinagar@gmail.com। आपसे सिर्फ ये इस्तदा है कि जब आप फ़ोन करेंगे, फ़ोन करने के दौरान अपने टीवी का वॉल्यूम जो है वो बिल्कुल बंद करें, ताकि आपकी जो आवाज़ है, आपका जो सवाल है, वो बराह रास्त यहाँ पे हमारे स्टूडियो में पहुँच जाए। इससे पहले कि हम अपने मेहमान से बात करेंगे, एक कमर्शियल ब्रेक के लिए रुकते हैं। है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर रास्ता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। क्या आप जानते हैं कि जम्मू और कश्मीर में जो लोग कोरोना की वजह से फौत हुए, उनमें 93% ने कोविड वैक्सीन नहीं लगवाया था। अब ये बात साफ तौर सामने आ गई है कि आबादी के बड़े हिस्से को कोविड तो हो गया, मगर वैक्सीन की बदौलत सख्त और खतरनाक शक्ल इख्तियार नहीं कर पाई, वो अपने ही घरों में ठीक हो गए। कोरोना को कंट्रोल करने के लिए दुनिया भर में इस वक्त वैक्सीन ही हमारे सामने वाहिद इलाज है। झूठी खबरों और अफवाहों पर कान धरने के बजाय हम सब वैक्सीन लगवाने के सिलसिले में साथ साथ हैं। सही मालूमात काबिल एतमाद जराए से ही हासिल करें। कुछ अरसे से एक कोट सर्कुलेट हो रहा है सोशल मीडिया पे कि वैक्सीन लगवाने के 2 साल के अंदर इंसान की मौत हो जाएगी। जी, फॉर एवरीबॉडीज क्लैरिफिकेशन, दैट कोट इज इंटायरली फेक। याद रखिए, जितनी जल्दी ज्यादा से ज्यादा लोग हिफाजती टीके लगवाएंगे, उसी से हम सब कोविड से महफूज हो पाएंगे। कोरोना के खिलाफ हम सब एक साथ। नाजरीन, आप देख रहे हैं दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर की खुसूसी पेशकश डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19। जैसा कि हमने बता दिया कि यहाँ स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं डॉक्टर सैयद सजाद नज़ीर साहब। डॉक्टर साहब, कोविड-19 से हम गुजर रहे हैं। कोविड-19 के हवाले से जो आपका अमला है, डॉक्टर्स है, फ्रंटलाइन वर्कर्स है, बहुत कुछ झेला आपने इस कोविड-19 के दौरान। वो लोग जो इस कोविड में मुब्तला हुए, उन लोगों की सेहत की मतलब देखभाल के लिए, उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए, उनको इलाज फराहम करने के लिए अगर कोई वसीला और चारा रहा तो वाकई तौर इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें आप ही हैं, आप ही पेश रहे। हम इस सिलसिले में आप जैसे अमले को सैल्यूट करते हैं, सलाम करते हैं। थैंक यू। तो डॉक्टर सैयद सजाद नज़ीर साहब, चूँकि आपका जो हॉस्पिटल है, चूँकि आप इस वक्त सरबराह हैं शोबा यूरोलॉजी सुपर स्पेशलिटी अस्पताल श्रीनगर में, जो जीएमसी के साथ वाबस्ता है, और इसके साथ जो आप में और भी महारतें हैं, जो आप यूरो ऑन्कोलॉजी के साथ आपकी महारत है, या इंडो यूरोलॉजी की अगर हम बात करेंगे, रिनल ट्रांसप्लांट की बात करेंगे, जो कोविड में आपका काम हुआ,
چونکہ آپ کا نان کووڈ ہاسپٹل تھا، کس طرح کی کارکردگی ہو، کن چیلنجز کا سامنا رہا؟ جی ہم بتائیں گے، جب کووڈ سٹارٹ ہوا تو پہلے 1 مہینے میں ہم نے کچھ نہیں کیا، جب سب لاک ڈاؤن، مین لاک ڈاؤن رہا جی، تو ان دنوں ہم نے دیکھا کہ جو بھی نان کووڈ پیشنٹس تھے ہمارے، چاہے میلیگننسیز تھے یا جن کے کڈنی میں سٹونز تھے، جن کو آبسٹرکشن ہوا تھا، یا جن کو ہم نے تیاری کی تھی سرجریز کے لیے، ان کو ہم کوئی ایکسٹینڈ ڈالتے ہیں، کچھ 2 سائڈ سے یا 1 سائڈ سے ڈال کے یا پی سی ایم ڈال دیتے ہیں تو ان کا جو ڈیٹ تھا وہ پیچھے چلا گیا. صحیح بات. تو ان دن وہ بیچارے تو آ بھی نہیں سکے، تو ان کا کنٹیکٹ بھی نہیں تھا. تو پھر ہم نے کیا کیا، ہم نے واٹس ایپ یوز کیا. تو ان دنوں ہم نے واٹس ایپ بہت یوز کیا، اس پہ فون کالز لیے، انڈیویجولی لیے، سارا ان کو بنا کے رکھا، ان کو دے دیا کیا کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے. تو کچھ ہم نے ٹریٹمنٹ بھی واٹس ایپ پہ بنایا، کیا کہ لکھنے میں تو پرابلم ہوتی ہے. جی صحیح بات. تو اس کے بعد ہم نے کیا کیا، ہمارے پرنسپل کے ساتھ ہم نے بات کی، پروفیسر سامع رشیدی کے ساتھ. جی. تو ہم نے اس کووڈ، کیونکہ نان کووڈ ہاسپٹل تھا، تو ہم نے پریکاشنز لے لی. ہم نے اپنے گیئرس لگائی، پی پی کٹ لگائی، گلاؤز لگائے، باقی. تو ہم نے او پی ڈی بھی اسٹارٹ کیا، ہم نے تھیٹرز بھی اسٹارٹ کیے، ہم نے اپنا مائنر بھی کیا. اور تو پھر کبھی ہم نے بند نہیں کیا. تو ان نان کووڈ جو کووڈ کی جو ان میں تھے، تو ان میں ہم نے آلموسٹ 35,000 او پی ڈی پیشنٹ دیکھے ان 2 سالوں میں، جو 1.5 سال میں تھا. 35,000 کا. تو جو ہماری میجر سرجریز ہیں وہ ہم نے 1,500 کی ہیں، جو مائنر سرجریز تھے وہ کچھ 3,000 کے قریب ہیں. جی. تو یہ ہم نے کبھی بند نہیں کیا. اور میجورٹی آف ہم نے کیا لیا اس میں، میلیگننسی لی، یعنی کہ بلیڈر ٹیومرز تھے، کڈنی ٹیومرز تھے، یا ہمارے کوئی یہاں پر ٹیسٹیکولر ٹیومرز تھے. تو جتنے بھی وہ اسپیشلی میلیگننسیز، اور جو ہم نے کڈنیز میں جو فار ایگزامپل سٹونز آئے تھے، ان کو آبسٹرکشن ہوتا ہے، رینل فیلئر ہو گیا تھا ان کو، تو ان کو ہم نے لے لیا. تو یہ چیزیں ہمیں تو اس وقت بھی بند نہیں کیا. تو ہم آلویز آن دا ٹائم یہ رہتا ہے کہ پریورٹی یہ پیشنٹس کے. تو اس دوران فار ایگزامپل ہمارے ڈپارٹمنٹ میں میرے ساتھ جو پی جیز ہیں، رجسٹرارز ہے، کنسلٹ فیکلٹی ہے، 12 ہیں. جی. 12 میں سے ابھی تک اللہ کی مدد سے ہم 2 ہی خالی بچ گئے ہیں. میں اور میرے ایک کلیگ بچے ہیں جن کو کووڈ نہیں ہوا. ریسٹ ایوری بڈی فیسڈ ہیڈ کووڈ انفیکشن. ڈاکٹرس ہو، جو میرے اسٹاف ہو، نرسنگ اسٹاف ہو، میرے پی جیز ہو، میرے تھیٹر والے، تھیٹر یہاں پر ہے ہمارے، ایک تھیٹر اسٹاف تھے، محبوب صاحب تھے، وہ بال بچ گئے، تھیٹر سپروائزر تھے. تو ہم نے کام کبھی چھوڑا نہیں. تو ان دنوں پھر ہم نے پریکاشنز لے لی، سبوٹے پریکاشن، ماسک لیے، ہم نے کیا، پی پی کٹ لیے. ہم ہر کسی پیشنٹ کو اب آر ٹی پی سی آر کرواتے ہیں. آر ٹی پی سی آر کے بغیر کوئی پیشنٹ ایڈمٹ نہیں ہوگا ہمارا، کسی کو سرجری نہیں ہوگی. واقعی طور ڈاکٹر صاحب آپ کا جو کام ہے قابل سراہنا کام ہے. ہم دعا کریں گے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے اس کام کے دوران. آپ کی اجازت سے پہلے کالر کو اٹینڈ کرتے ہیں. یہ بشیر احمد صاحب نوہٹا سے بات کرنا چاہتے ہیں. بشیر صاحب السلام علیکم. جی بشیر صاحب کیا پوچھنا چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے؟ ہاں بشیر صاحب آپ تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے؟ ورنو بشیر صاحب کیا چھو یسان زانن؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام محترم. کرو ڈاکٹر صاحب سے کات. ڈاکٹر صاحب سے سجاد صاحب سے کرائیں. بالکل کرو کات. السلام علیکم سجاد صاحب. وعلیکم السلام. مے 15 پہ تہد جلائے، اہن حظ. مے گئی واریاہ فرق. وۄنۍ گوٚو یتھ کُن حظ یہِ تاون پیوٚو تہٕ وۄنۍ چھُس بہٕ ہٮ۪کان تۄہہِ نِش یِتھٕے. تۄہہِ چھُو مےٚ دوٚپمُت وٮ۪نڈم پٕلس، مگر وۄنۍ مےٚ چھِ مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ گژھان پیشاب حظ خراب. اچھا. اتھ کیٛاہ کرٕ بہٕ؟ نہ خراب مطلب کیا ہوگا؟ یہِ حظ پیشاب حظ آسان حظ پتہٕ شل حظ آسان. کۭژاہ چھِ آسان؟ 10 تہِ آسان. اچھا اچھا. اہن حظ بیٚیہِ نہ حظ چھُنہٕ مےٚ کِہیٖنۍ. مےٚ ووت واریاہ کال تۄہہِ نِش یِنسٕے. اتھ چھُنہٕ پرواے کینٛہہ. وٕچھ حظ اَسہِ چھُ وٕنکٮ۪س کووِڈس منٛز آسان ہسپتالس منٛز تھوٚمُت ییٚلہٕ. اَسہِ چھُ تتہِ بڑٕ اصل پٲٹھۍ پرکاشنز نِوان، سورُے ایس او پیز نِوان. اَسہِ چھُ آسان ژٔنٛدٕروار، بوموار، بودوار تہٕ جمعہ آسان چھُ او پی ڈی آسان یَلَے اَسہِ. تُہۍ اگرے تور ہیٚکِو یِتھ یا اگر تُہۍ وٹس ایپ تہِ کٔرِو مےٚ تہٕ بہٕ ہٮ۪کو تۄہہِ ؤنِتھ اتھ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ کَرُن. تُہۍ ہیٚکِو میون نمبر لیکھِتھ، تتھ چھنہٕ پرابلم کانٛہہ. تتھ ہیٚکِو وٹس ایپ. بہٕ چھُس نہٕ آز کل وٕچھان تتہِ کینٛہہ. آ بشیر صاحب ات کن تہ بوزو ڈاکٹر صاحبن وون تہ تھو یمو مہیا یہ چیز کہ تھی ہیٚکِو ہاسپٹل یِتھ. ہاسپٹل ہیٚکِو تُہۍ یہ کنسلٹیشن حٲصِل کٔرِتھ، یا یمن ہیٚکِو تُہۍ واٹس ایپس پٮ۪ٹھ پنٕنۍ ڈِٹیل سوٗزِتھ یا پنُن رِپورٹ سوٗزِتھ. ڈاکٹر صٲب ونن تۄہہِ تتھ متعلق علاج. بیٚیہِ دوٚیِم کتھ یۄس زن تۄہہِ کتھ کٔرٕو کہ
मतलब यथ पेंडेमिकस दौरान हेक न यिथ यही सरकारच कोशिश यही इहंद डिपार्टमेंट कोशिश कि डॉक्टर साहब रूद यन दूरदर्शन यही कोशिश कि रूद मौजूद योतन तुहंद खतर तुहंदन सवालन जवाब दिन खतर तो तुहंद प्रॉब्लम्स यम तिम हल करने खतर। फयाज अहमद एक और कॉलर हमारे साथ इस वक्त बारामूला से बात करना चाहते हैं। फयाज साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या पूछना चाहेंगे आप डॉक्टर साहब को? फयाज साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। जनाब मे गरी तमन दो कुलू मई कोविड तो तमन आज कमजोरी बे तमन जंगन मज बसान कमजोरी गसी कोविड पता मजीद कर नेगेटिव कूता टाइम को नेगेटिव आमत नेगेटिव टाइम तथ गए आज 10 दह बुझू डॉक्टर साहब वन जवाब तह कोविड इंसान गसान पे वुचन आमुत कि सारी तान अत इन्वॉल्व गसान वन यम सात वन कमजोरी यह यूजली गसान क्या चेस्टस गो इन्फेक्शन ऑक्सीजन सैचुरेशन गई कम अत गसान मसल्स इन्वॉल्वमेंट मायोपैथी तक यह वुचन आमुत सो इन आमुत वुचन कि मे कमजोरी गसान सो इन फ्लूइड इनटेक असल कर बे प्रोटीन डाइट असल पे खेन अगर मे क्रिएटिन वेटिन सोरी नॉर्मल बेन अत कर एक्सरसाइज कर थोड़ा सा यह कि अगर कमरस मज 5-10 मिनटन पकान और थोड़ा वार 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 तथ में कि मसल्स गन थोड़ा सा बे वापस ये वायरल इन्फेक्शन इट टेक सम टाइम तो इन दोनों इनको खाली एक फ्लूइड लेना चाहिए तो त्रेश वेश ज्यादा बे खेन असल डाइट खेन जनाब। तो फयाज साहब तुम बूजू जवाब डॉक्टर साहब वो मायोपैथी हूँ देखिए ऐसे थन कि वो तुम क्या क्या तुम करुन। तो डॉक्टर साहब हम बरकतुल्ला एक और हमारे साथ कॉलर इस वक्त लाइन पे मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, कहाँ से बात करते हैं आप? वालेकुम सलाम जी। बरकत साहब कतपेट उड़ी से। अच्छा, उड़ी से बात करना चाहते हैं, बताइए क्या पूछना चाहेंगे डॉक्टर साहब को? बरकतुल्ला साहब। हाँ सर, ये प्रॉब्लम है कि यूरोलॉजी की कि प्रोस्टेट का थोड़ा मसला है और जलन होती है और उससे टांगों में भी ज्यादा दर्द होता है। अच्छा जी। नहीं, आपको ये जो प्रोस्टेट बोलते हैं ना, आप कितना आपने अल्ट्रासाउंड करवाया है? हाँ कराया है। और कोई तकलीफ तो नहीं है आपको? डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, थायराइड का? डायबिटीज है। हाइपरटेंशन भी होगा फिर? ब्लड प्रेशर? हाइपरटेंशन नहीं है, डायबिटीज है। अच्छा, ये जो आपको है ना बोलते, अच्छा कितनी बार आपको जाना पड़ता है पेशाब के लिए? लगभग 3 बार रात को जाता हूं। रात को 3 बार? दिन में कितनी बार जाना पड़ता है? दिन में भी 4-5 बार जब भी। अच्छा, आपको जो फ्लो होता है वो कैसा है आपका? आपको लगता है कि जितना आपको यूरिन आया तो वो सारा किया, कि लगता है कि नहीं उतना नहीं किया जितना होना चाहिए? यूरिन बहुत आस्ता चलता है। आस्ता चलता है। तो मैं आपको एडवाइस करूंगा, आप हमारे पास आइए या किसी डॉक्टर साहब को वहाँ दिखा दीजिए, वो एक अल्ट्रासाउंड ले लेंगे और एक फ्लो ले लेंगे। दूसरी बात, आपको डायबिटीज है, ये कितने सालों से है आपको? हाँ, अभी शायद लाइन पे मौजूद नहीं है। अच्छा, वो ये जरूरी है क्योंकि हाँ जी हाँ, बताइए आप कितने सालों से है आपको ये डायबिटीज? 6 साल से। हाँ, तो इनमें कभी क्या होता है कि इनको नेफ्रोपैथी भी बन जाती है जी। तो अगर वो किडनी में इन्वॉल्वमेंट हो गया, प्रोटीन दिखना है ज़्यादा कितना निकलेगा, तो उसकी वजह से भी ये इनका क्रिएटिनिन देखना लेवल ज़रूरी है कि कितना है, क्योंकि ये बोलते हैं मैं पेशाब कम करता हूँ, कोई इनका आउटपुट कम होगा तो इनमें है नेफ्रोपैथी ऑल्सो। हाँ, तो यूएसडी करना है, केएफटी कराएंगे और 24 यूरिनरी प्रोटीन करवाएंगे जी, फिर दिखाएंगे। बरकतुल्ला साहब तयबूजू जवाब डॉक्टर साहब मुंतही। नाज़रीन, प्रोग्राम जारी है, एक और ब्रेक के लिए रुकते हैं। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया। खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। खुश है ये आसमां जमीन, हर तरफ छाए हैं हम ये। ऐसी कूल है अपनी कहानी, चिल करके जीनी जवानी। चलने दे बस दिल की मनमानी। I'm cool, chill your दिल। I'm cool, chill your दिल।
नाजरीन, दूरदर्शन की खुसूसी पेशकश डॉक्टर सुपीक ऑन कोविड-19 में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। एक कॉलर बांडीपोरा से लाइन पे इस वक्त मौजूद हैं, फारूक अहमद डार साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम फैज साहब। वालेकुम अस्सलाम। वन्यू फारूक साहब। फैज साहब ताकि मेन तरफ से डॉक्टर साहब मुबारक कुछ इस प्रोग्राम लागा हम से वया जानकारी मिला पेशेंटन मुतल्लिक। शुक्रिया शुक्रिया। सर फारूक डार की शादुल फनावानी डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा। हाँ वन तो फारूक अहमद डार साहब क्या छू असा तुम जानन व इसके साथ प्रोग्राम सर मे आमुत सुबह हमसाय लड़का उम्र की तकरीबन 55 वरी। अहन तो सर मगर ये शुगर पेशेंट तकरीबन शुगर 30% हिर है। सर सर यम साथ काल बत 9 बजे अहन तो अमिस सर गसान टुट जहर हूँ तो बस गाश फलवन तान। वन तमन डॉक्टर साहब मे मा ज्यादा प्रॉब्लम टुट गसान क्या दलील गसान यह शुगर हाई हाइपरग्लाइसीमिया मुझे ना तम गसान त्रेश लग खुश गसान फलवा गसान बे त्रेश ज्यादा लगा अस्म दोम पक फटाफट गन कमिस फिजिशनस निश अमुक यह तमिस गई तम दिन नजर फटाफट क्या दलील ज्यादा शुगर वाया अमिस क्या ज्यादा ज्यादा शुगर दिमुत तम गई ना तमिस सोरी खराब बे लकट केज मे पज फटाफट हावन डॉक्टर साहब जल्दी। हाँ फारूक अहमद डार साहब डॉक्टर साहब सलाह के डॉक्टर साहब सत कंसर्न आता तमिस मशवरा कर। गुलशन जी एक और कॉलर हमारे साथ गांधरबल से बात करना चाहती हैं। गुलशन जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी गुलशन जी क्या पूछना चाहेंगे आप डॉक्टर साहब से? जी अच्छा आप में चला बची तम रोजान यूरिन खराब तो खराब सह नी वारा डॉक्टर नश तमिस दिवान दवा दिवान पे तिमन दोहन फर्क पे बे ती वह तमिस ओतर पे ब्या पेशाब तो बोड़ पेशाब मीन करान तमिस गो खराब कि अत क्या वजह अमिस ग फर्क ना गड़ वन तो मे तो ये पेशाब खराब क्या मतलब गो तह क्या मतलब कह खेवान तम एलर्जी गसान पेशाब वजन नार पेशेंटस कंट्रोल पेशाब पे वनकस कि ना कि दूर कंट्रोल रूजित रात कित चलान पेशाब नीर तमिस ना ना रात चलान तमिस कह दोहल कत करान पेशाब हाँ दोहल कत लट पेशाब करान सह वन त्रेश चने तो बस लगा पेशाब कर। हाँ तुम कह यह करान पेशाब करान तो करान अत ओदूर रोजान तमिस गसान एलर्जी गसान पेशाब जाए ना तम करान चेंज अत परवाह तुम करो तुम अनु नी हस्पताल नश करो अमिस अल्ट्रासाउंड बे करो पेशाबस टेस्ट वो क्या दलील यह गई इंशाल्लाह ठीक क्या बच्चा आसान बच्चस कंट्रोल अम पत या पेशाब बान लकुट कफी सह तूत रटान क्या यूत एज पे गोस तम क्या गसान पेशाब अम पेशेंट पे गसान बड़ बुथ बड़ प्रॉब्लम मोल मोज दपान है यह यह खतरनाक अत यह करो यह रोप करान पेशेंट करान पता रुकावान पन क्या रुकावान पे ऑब्स्ट्रक्शन फंक्शनल ऑब्स्ट्रक्शन बनान सह गसान बुथ पे प्रॉब्लम वारिया सो इत वनकस लकट दूर पे करो अल्ट्रासाउंड बे करो पेशाब टेस्ट वो बे दिमोस नजर क्या दलील मे बसान कि क्या प्रॉब्लम तारिक अहमद साहब एक कॉलर हमारे साथ नौगाम से बात करना चाहते हैं। तारिक साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम फराज साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। तारिक साहब क्या छू ऐसा जानन तो मे अर्ज डॉक्टर साहब करान गो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब वारिया शफीक तो रफीक वो जिमन गोमुत पेशेंट बिल्कुल बेहतरीन डॉक्टर साहब की मे अर्ज 2017 मज कर मे रिमूव सिस्ट पेशाब लेदर मन पत कोर मे त्रे चेकअप कर मे अकिस वरियस आव मे मुकम्मल तौर चेकअप कर मौका इन चेकअपन मज द्राव मे नॉर्मल स्टडी मगर तम पत गई हालात वजह पता क्या हालात गई मे वन तान चेकअप कर मगर मे शिकायत कह कंप्लेन चम पेशाब ठीक दग चम दौद अलबत् शक कोतान डॉक्टर साहब गुजारिश करान तो अल्लाह ताला बनमत बड़े वफादार पेशेंट
دل بھر پیشنٹ سے اللہ تعالیٰ تھے وار واتہ مجھے مشورہ بہ کیا کر بوزو ڈاکٹر صاحب کیا وچھس کیا یمن چھ باسان یمن چھ بلڈس من سیسس من تتھ چھ ٹیومر ونان اس اس کورمت چھ انڈوسکوپک سے رموو بالکل سر تم پتہ آس لو گریڈ آمت تو اس تھومت یہ فالو اپس من ات گۄڈنیتھٕے کٲم کران گۄڈنِکِس ؤریَس منٛز 3 رٮ۪تۍ سسٹوسکوپی کران انڈوسکوپی کران یُس ونان اوس کہ بہٕ ٲسٕس ؤریَس برابر 3 لٹہِ کوٚر مےٚ چک 4 لٹہِ کوٚر مےٚ چک تمہِ پتہٕ چھُ یُتھ پیشنٹ تھاوان أسۍ 6 رٮ۪تۍ کران چھِ أسۍ کہ 2 ؤرین تمہِ پتہٕ چھِ ؤری پتہٕ ؤری وٕچھان کران أمِس سسٹوسکوپی بیٚیہِ الٹراساوُنڈ یُس یہِ برٛیڈر ٹیوٗمر چھُ آسان یہِ چھُ آسان فیٖلڈ چینج اگرے أکِس آز ییٚتٮ۪ن چھُ ییٚتٮ۪ن سُہ ہیٚکہِ پگاہ 2مہِ جایہِ تہِ 3مہِ جایہِ تہِ اس لیے چھُ پیٚوان پیشنٹس کنٹِنیوس فالو اپ روزُن کہ اگرے کُنہِ جایہِ کینٛہہ تمہِ ساتہٕ آو پیوٗنت اکھ تہِ آو تمہِ ساتہٕ ژھُن اَسہِ زٲلِتھ یا انڈوسکوپی سۭتۍ کوٚر رِموٗ کوٚر پیشنٹس ٹھیٖک گژھان یِتھُے پیشنٹ کیٛاہ گژھان چھُ کُنہِ ساتہٕ یِمن چھِ لاپروٲہی نِوان وۄنۍ گوس بہٕ ٹھیٖک وۄنۍ چھُنہٕ پرواے کینٛہہ وۄنۍ چھُنہٕ کَرُن کِہیٖنۍ نہٕ مگر بہٕ چھُس یِمن ایڈوایس کران کہ یہِ میٲنۍ اَسہِ نِش اَسہِ چھُ آسان اَمہِ خٲطرٕ الگ اکھ او پی ڈی تھوٚمُت بٹوا یوٗرو آنکالجی او پی ڈی ہی کین کم دیر یہِ ہیٚکہِ یِتھ أسۍ ہٮ۪کو أمِس کٔرِتھ تَتٮ۪ن پتہٕ ہٮ۪کو تَتہِ أمِس کُنہِ تہِ دۄہ ٹیسٹ کٔرِتھ الٹراساوُنڈ کٔرِتھ تَتھ سسٹوسکوپی کٔرِتھ پتہٕ ہٮ۪کو بیٚیہِ ؤنِتھ بیٚیہِ ما چھُس کینٛہہ أمِس چھا بٕتھِ کَرُن تہِ کینٛہہ کِہیٖنۍ جی ناظرین پروگرام جاری ہے ایک اور بریک کے لیے رکتے ہیں بڑھتا ہے کھیلتا ہے جھولتا اچھلتا ہے دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راتا ہے آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا امول دودھ پیتا ہے انڈیا ناظرین آپ اس وقت دوردرشن کیندر سری نگر کے اسٹوڈیو سے براہ راست پروگرام واچ کریں اور ہمارے ساتھ اس وقت تشریف رکھے ہوئے ہیں ڈاکٹر سید سجاد نذیر صاحب جو ریناؤنڈ یورولوجسٹ ہیں. ڈاکٹر صاحب جیسا کہ بہت سارے کالرز کے ساتھ ہم نے بات کی, ایک کالر سے ہم بات پہلے کریں گے. بشیر احمد صاحب یہ شارٹنگ سے بات کرنا چاہتے ہیں. بشیر صاحب السلام علیکم. السلام علیکم فیاض صاحب. وعلیکم السلام محترم. میں ڈاکٹر صاحب سوال پرسن میں مسز یمن ایج 40 اراؤنڈ ٹھیک تو یمن گو اوتر یورین خراب یمن تھوڑا گراس ہیمیچوریا باسان پتہ کرنو یورین ایگزامینیشن تر مز آو RBC فل فیلڈ ٹھیک تو تم پتہ کرنو اسہ الٹراساؤنڈ اکھ ڈاکٹر صاحب مگر الٹراساؤنڈس مز چھُ نہٕ تیُتھ کانٛہہ مطلب کڈنی سٹون چھُنہٕ تیُتھ ہاوان یا بدل کانٛہہ ایبنارملٹی چھُنہٕ ہاوان کینٛہہ. اچھا تو باقی آلموسٹ الٹراساؤنڈ نارمل. نہ مےٚ ؤنۍتو یُس یہِ پِشابس خوٗن آو یا آو سٲرسٕے پِشابس سۭتۍ خوٗن کِنہٕ اینڈس پٮ۪ٹھ آو خوٗن؟ نہ بیسکلی ییٚمہِ وِزِ یِمو یوٗریٖن پاس آوُٹ کوٚر نہ حظ واش روٗمس منٛز سُہ یِمن باسیو کررٕ تلے سُہ اوس سُہ تھوڑا اہن حظ براؤن کلر ہیوٗ. یِمن ما اوس تپھ تۭر اتھ سۭتۍ؟ نہ نہ فیور اوس نہٕ کینٛہہ البتہ یِمو اوس 2-3 دۄہ برونٛٹھ کووِڈ ویکسیٖن تہِ کرنومُت. نہ کووِڈ ویکسیٖن سُہ چھُنہٕ اتھ کانٛہہ کُنہِ تتھ سُہ چھُ جسٹ کونسیڈنس. یِمن ما چھُ پِشاب ما اوس یِوان تہِ یِوان یِمن؟ نہ رِکرنٹ چھُنہٕ یوٗریٖن گژھان. نہ امہِ ساتہٕ ما اوس پِشاب یِوان تہِ یِوان یا دگ ٲس کُنہِ جایہِ؟ نہ ٲس برنِنگ سینسیشن نہ اوس کانٛہہ پین باقٕے اوس نہٕ کِہینۍ. بیٚیہِ ما چھُ کانٛہہ تکلیٖف بلڈ پریشر شُگر وُگر کانٛہہ؟ نہ بلڈ شُگر کٕہٕنۍ چھُنہٕ مطلب نہ چھُ ہایپر ٹینشن نہ چھُ شُگر. بیسکلی یِمن چھُ فسٹ ٹایم یہِ مطلب یہِ کمپلینٹ کٔرمٕژ زِ یوٗریٖن گوٚو مطلب وِزِبلی اوس باسان زِ بلڈ چھُ مطلب تھوڑا سُہ ایبنارمل یوٗریٖن اوس. یِمن پزِ ضروٗری اَسہِ نِش یُن او پی ڈی یس منٛز یُن أسۍ کرو یِمن اکھ وٕچھو الٹراساؤنڈ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ تَمہِ پتہٕ وٕچھو أسۍ اَسہِ ما پیٚیہِ یِمن پوٗرٕ ڈِٹیل ایگزامینیشن کرُن کیٛازِ یہِ چھُ 40 years نا یہِ چھُ ٹوٹل گراس ہیمیچوریا پینلیس ہیمیچوریا چھُ کانٛہہ سِمٹم چھُنہٕ یہِ ہیٚکہِ کینٛہہ تہِ ٲسِتھ. تو اتھ چھُ ضروٗری اِویلویشن اَسہِ کرُن یعنی کہ پتہٕ ہٮ۪کو أسۍ CT تہِ کٔرِتھ یا باقٕے کیٛاہ آسہِ کرُن. یِمن پزِ اَسہِ نِش یُن یا کٲنٛسہِ یورالجسٹس نِش گژھُن تتٮ۪ن وٕچھُن انسٹِچوٗٹ گژھُن یا سون ییٚتٮ۪ن یِمن کرو أسۍ فالو وٕچھو کیٛاہ دٔلیٖل چھِ کیٛازِ یہِ چھُنہٕ نیُن لایٹلی کینٛہہ. جی ہاں ڈاکٹر صاحب جیسا کہ آپ نے بشیر صاحب کو جواب دے دیا. ہمارے ساتھ جو کالر تھے طارق احمد صاحب انہوں نے مجھے ضمناً یاد آ گیا 2017 کی انہوں نے بات کی کہ 2017 میں وہ آپ کے پاس آئے تھے. چونکہ جو آپ کا ہاسپٹل ہے جس کی آپ اس وقت جس شعبے کی آپ اس وقت سربراہی کر رہے ہیں 2017 میں ہی شاید آپ نے بھی اس کی چیئر سنبھالی وہاں پہ جو فرائض وغیرہ ہے. تو کس طرح کی پکچر ہمارے سامنے اس وقت ہے یورولوجی شعبے کی, کیونکہ ہم نے بھی سنا ہے کہ بہت ساری فیسلٹیز وہاں پہ اس وقت اویلیبل ہے, تو کس طرح کی پکچر ہمارے سامنے ہے؟ جی دیکھیے جی یہ 2017 میں جب ہم شفٹ ہو گئے ہاسپٹل اور ہماری جو پرنسپل صاحبہ تھی پروفیسر ثانیہ رشید, تو ان کے جذبے تھے انہوں نے جو ہمیں سپورٹ کر کے ہمیں وہاں شفٹ ہو گئے کیونکہ پیشنٹ بہت سفر کر رہے تھے. تو ان 4 سالوں میں ہم نے بہت سارا کیا. اس میں فار ایگزامپل ہمارا جو پہلے جب تھا تو ایک تھیٹر تھا ہفتے میں, پھر 2 ہو گئے,
फिर 3 हो गए, आप 5 हो गए, तो आइंदा भी और हो जाएंगे। इसमें क्या आता है, फॉर एग्जाम्पल हमने इसके एंडोस्कोपी ये बताएंगे, ये पहले हम नॉर्मल जो ग्लाइसिन से करते थे, अब हमारे पास बाइपोलर है, यानी कि अगर कोई हार्ट पेशेंट है जिसको ये पेसमेकर लगा होगा, उसको भी हम कर सकते। पहले हम उनको बाहर भेजते थे या लीड चेंज करते थे, उनका हाई रिस्क था, अब वो भी करते हैं। तीसरी बात हमारे पास अब आजकल एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोप, 3D लेप्रोस्कोपी है, सो वी कैन टेक दिम ऑल विद इन एन एडवांटेज। तीसरी हमने सबसे ज़्यादा जो इस वक्त जो हमने जिसमें ज़्यादा किया वो हमारे स्टोन डिजीज़ में, क्योंकि स्टोन डिजीज़ हमारे पास बहुत ज़्यादा है जी। तो उसमें जो हमारा डिपार्टमेंट है, मुझे लगता है कि इस वक्त थ्रू आउट इंडिया में वन ऑफ द टॉप मोस्ट पे है, क्योंकि ये एक ही जगह, एक ही छत के नीचे हम सब कुछ दे सकते हैं इसमें। यानी कि एक स्टोन को जो होना चाहिए, यानी कि आपको शॉक वेव लिथोट्रिप्सी, लेटेस्ट जो आप मैं बताऊं, एक तो शॉक वेव लिथोट्रिप्सी होती है जो बाहर से हम शॉक देते हैं, स्टोन तोड़ सकते हैं। दूसरा है मिनिमली इन्वेसिव, जिसमें पिसिनल जो एक सुराख करते हैं किडनी में, एक तो नॉर्मल करते हैं और एक छोटा भी करते हैं, तो एक मिनी पोर उसको बोलते हैं। तीसरी बात, आप जो नया आया उसको कहते हैं रेट्रोग्रेड इंटरनल सर्जरी, RS हम कहते हैं उसको। उसमें क्या होता है, हम नीचे से ही पेशाब की नाली से जाके किडनी में जाते हैं और वहाँ उसको लेज़र से ही डस्ट करते हैं, यानी कि उसमें कोई खतरा ज़्यादा नहीं है। जैसे कि हम यहाँ पिसिनल में हम थोड़ा सा सुराख करते हैं, उसमें 2% चांसेस है कि ब्लीडिंग ज़्यादा हो, किडनी निकालनी पड़ी, पेशेंट को कोई ब्लड ट्रांसफ्यूजन देना पड़े या कोई मेलफॉर्मेशन। लेकिन ये जो नई टेक्नोलॉजी आई है हमारे पास RS की, ये सबसे अच्छी है और इसमें बिल्कुल पेशेंट के लिए बहुत अच्छा है। उसमें ही कैन स्टार्ट अपना काम दूसरे तीसरे दिन कर सकता है, यानी कि वो अपना कोई मजदूर वाला होगा वो भी ले सकता है। लेकिन जो किडनी जो पिसिनल में है उसको 2-3 महीने आराम से रहना पड़ेगा। तो ये फैसिलिटीज़ हमारे पास इस वक्त सब अवेलेबल है उधर, और लेप्रोस्कोपी तो है ही है। जी। और भी हम तफसीलन आपके साथ बात करेंगे। डॉक्टर साहब, एक और ब्रेक के लिए रुकते हैं। अनियमित वर्षा के कारण बाढ़ कहीं भी कभी भी आ सकती है, तो तैयार रहना अच्छा है। बाढ़ की चेतावनी का ध्यान रखें, रेडियो सुने, टीवी देखें, अखबार पढ़ें, केवल अधिकारियों द्वारा दी गई चेतावनी पर विश्वास करें। फोन बैटरी को बचाने के लिए SMS का उपयोग करें। अपनी आपातकालीन किट तैयार रखें। एक प्राथमिक चिकित्सा का बक्सा, मजबूत रस्सियां, लालटेन, बैटरी संचालित टॉर्च और अतिरिक्त बैटरी, ताजे पानी और सूखे भोजन का अतिरिक्त सामान, मोमबत्तियां, माचिस और कैरोसिन। सभी महत्वपूर्ण दस्तावेजों को एक जल रोधक थैले में रखें। पशुओं की रस्सियां खोलें। सुरक्षित ऊंचा स्थान या सेफ शेल्टर निर्धारित करके रखें। तैयारी में ही समझदारी। बाढ़ खतरनाक हो सकती है। बाढ़ के पानी में प्रवेश न करें। यदि आपको करना पड़े तो उपयुक्त जूते पहन के करें। पानी की गहराई को जांचने के लिए छड़ी का उपयोग करें। सीवरेज लाइनों, गटर और नालियों से बचकर चलें। गिरे हुए बिजली के खंभों और तारों से दूर रहें। कीटनाशक का प्रयोग करें। अपने आसपास सफाई रखें तथा बीमारियां न फैलने दें। ताजा पका हुआ भोजन या भुने हुए चने, मूंगफली इत्यादि खाएं। केवल उबला या क्लोरीन युक्त पानी पिएं। पलायन से पूर्व बिजली और गैस के कनेक्शन को बंद कर दें। फर्नीचर और अन्य सामान ऊंचे स्थान पर रख दें। नाली और शौचालय की निकासी मार्ग को बंद कर दें। अपनी आपातकालीन किट अपने साथ अवश्य ले जाएं। यदि आप कहीं फंसे हुए हैं तो हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करें। तैयारी में ही समझदारी। बाढ़ का पानी अपने पीछे कई छिपे हुए खतरे छोड़ जाता है। सतर्क रहना जरूरी है। घर वापस केवल आधिकारिक घोषणा के बाद ही जाएं। सभी बिजली के उपकरणों की जांच करें। पानी और सीवर लाइनों की भी जांच करें। बाढ़ के फिसलन वाले मलबे और चुभने वाली वस्तुओं से बचकर चलें। टूटे हुए बिजली के खंभों और तारों से सावधान रहें। मलेरिया से बचाव के लिए मच्छरदानी का प्रयोग करें। उबला हुआ या क्लोरीन युक्त पानी ही पिएं। बाढ़ के संपर्क में आए खाद्य पदार्थों को न खाएं। बच्चों को बाढ़ के पानी में खेलने न दें। यदि आप दूसरों की सहायता कर सकते हैं तो अवश्य करें। तैयारी में ही समझदारी।
नाज़रीन, आप इस वक्त देख रहे हैं हमारा खुसूसी प्रोग्राम डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19। आपको बताना चाहेंगे कि जो अभी आदाद शुमार हमें हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से मौसूल हुए हैं, रोज़ जो मौसूल होते हैं, जो आदाद शुमार होते हैं, मतलब जो केसेस की तादाद होती है, नए केसेस, रिकवरीज या डेथ्स के हवाले से, आज यहाँ पे जम्मू कश्मीर में 428 केस जो है 428 केस नए रिपोर्ट हुए हैं। 999 यानी 999 अफराद जो हैं वो रिकवर हुए हैं मुख्तलिफ अस्पतालों से, उनको अपने घरों की तरफ रुखसत किया गया है। 7 डेथ्स बदकिस्मती से हुई हैं, 3 जम्मू में और 4 कश्मीर में। फलक हमारे साथ एक कॉलर अनंतनाग से बात करना चाहती है। फलक जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम जी, बताइए क्या पूछना चाहेंगे डॉक्टर साहब? जी, मेरा सवाल है डॉक्टर साहब से कि जो मेरे पापा है ना, उनको वो शिकायत है कि वो हर शाम को बोलते हैं कि मुझे सर में शोर सा लग रहा है, और साथ ही साथ वो बोलते हैं कि जो मुझे यहाँ पे ब्रेन में वेसल्स है वो मुझे लगता है बहुत ज्यादा फास्ट चलती है। उनको हमने ENT डॉक्टर के पास लिया था और उन्होंने कुछ ड्रॉप्स दिए थे, ओटावा, और कुछ दवाई दी थी, लेकिन उनको फर्क नहीं हुई। क्या इसका कुछ संबंध है नर्व्स एटसेट्रा से कि हमें ENT के पास ही दोबारा जाना नहीं, आप मुझे बताइए, इनको कोई ब्लड प्रेशर तो नहीं है? उनको शुगर है, डायबिटीज है, शुगर है। एज क्या है इनकी? 50 है। ये शुगर कब से इनका? 6 साल से। 6 साल से। आपने ब्लड प्रेशर चेक किया बेटा इनको? हाँ, उनको नहीं होता है ब्लड प्रेशर नहीं होता। देखो, इनको तो एक बार तो फिजिशियन चेकअप तो जरूरी पड़नी है, क्योंकि मुझे तो जब लगता है, मुझे बोलते हैं कि शाम के टाइम इनको लगता है कि दिमाग में थोड़ा सा बसान ठप या आज ये है कि साइकोलॉजिकल या है कि ब्लड प्रेशर तम से पन हार्ट रेट गि मस्ट कर फिजिशियन गो रादर देन ENT सर्जन फर्स्ट। फलक जी, आपने जवाब सुन लिया, फिजिशियन से रब्ता करने की जरूरत है। गुलाम रसूल साहब रहनावारी से बात करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम गुलाम रसूल साहब। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या छो यसान जानून डॉक्टर साहबस निश? सर थोड़ा एक्चुअली अमिस फादर प्रॉब्लम अमिस प्रोस्टेटुक मसला सर। करियो डायरेक्टली तुम डॉक्टर साहब सत, मगर तुम बूझू टीवी पे आवाज वापस कह, बराह रास्त वनु डॉक्टर साहब सवाल पन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब अस थोड़ा मसला फादरस अमिस प्रोस्टेटुक मसला, एक्चुअली डॉक्टर साहब इलाज चलान, मगर वनस थोड़ा रुक रुक पेशाब बेन प्रोटीन तो हावान, यूरिन टेस्ट कर प्रोटीन तो हावान। एक्चुअली डॉक्टर साहब इलाज चलान, तम खतर ट्रीटमेंट चलान, तो वन थोड़ा वुचन कि परहेज कत चीज हेकन कर तकलीफ ब्लड प्रेशर शुगर ब्लड प्रेशर रोजान, तो तम खतर खेवान दवा, पेवान दोहस 2 लट दवा तम खतर खेन सर। तो अच्छा अल्ट्रासाउंड कर्मुत यूरिक एसिड अच्छा कहरन वहरन यूरिक एसिड से ज्यादा तम गित यूरिक एसिड हे प्रोस्टेटाइटिस ते गित वुचान वुचमुत स्पेशली यंग पेशेंटन मज माज खान खेवान बाकी चीज खेवान तम यूरिक एसिड लेवल हाई गसान, तम से प्रोस्टेटाइटिस गित जबरदस्त केमिकल प्रोस्टेटाइटिस, तो उसकी वजह से भी ये होंगे। इन पे अक लट नश रबे कर हस्पताल मज दिमो नजर क्या दलील कोता ग्लैंड साइज क्या प्रोस्टेट प्रोस्टेट यह प्रोस्टेट सारे मर्दन आसान, इट इज नॉट कि यह लेडीजन मज यूट्रस सो इट इज एन मेल ऑर्गन फर्टिलिटी, तो यह वन सारे मे प्रोस्टेट पता प्रोस्टेट कोत 10 ग्राम 100 ग्राम पेशेंट सोई प्रॉब्लम, अगर 10 ग्राम तम सोई प्रॉब्लम 100 वरिस वन सिम्टम क्या, यानी कि तकलीफ क्या, पेशाब तो रात को पे वथुन, स्पीड कम, जल्दी जल्दी बसान, तम चीज तम पे वुचान डॉक्टर वुचान कि अमिस क्या दलील ओवरऑल, पे वुचान यह प्रोस्टेट मा यूता ग्लैंड मा ज्यादा गोमुत यह तम कहीं, या अगर लकुट ग्लैंड फंक्शन, तो क्या करो सो ग्लैंड साइज सोरे सर्जनस खतर फॉर डॉक्टर्स खतर, अगर मैं सर्जरी पे कर, अगर 100 ग्राम ऑब्स्ट्रक्शन करान मे कर मे वुचन कि अमिस अगर 100 ग्राम मे कोता टाइम लगे अमिस कोता कॉम्प्लिकेशन हे गि मे तम हिसाब रोदन अगर 10 ग्राम या 15 ग्राम मे पे अमिस क्या दोम ऑपरेशन कर इंसिजन आग दिन इथे ये लुकन थोड़ा बहुत बड़ गलत मे प्रोस्टेट बे कहें, तो प्रोस्टेट सारे आसान आज सिम्टम्स क्या तकलीफ क्या दिवान कहीं मेजॉरिटी पेशेंट अननेसेसरी चाहे प्राइवेट क्लिनिकन पे या चाहे हस्पताल मे प्रोस्टेट मे वो अल्ट्रासाउंडस पे प्रोस्टेट ग्रेड 2 ग्रेड 3
या ग्रेड 1 जैसे प्रोस्टेटोमेगली, वो तो है, वो तो नॉर्मल है। जैसे एक इंसान को अछ कान हार्ट इथे कन ये ग्लैंड अत मज क्या ये तान ये तकलीफ दी सिम्टम्स पता है तोत कहानी की दोम चीज लुकन मज ये बाकी चीज कि मे पेशाब खराब, इट इज़ अ वेरी कॉमन थिंग, इन पाई पेशाब खराब गो क्या, यह आम वन कि ये मे पेशाब खराब, अगर वनस वो मतलब मे वन दलील क्या पेशाब खराब क्या मतलब गो, मे कलस दौद, मे जंगन दौद, मे कमरस दौद, ये गो यह आसानी कह। सो नेचुरली ये सात डॉक्टर गसान डॉक्टर वुचान शायद पेशेंट बड़ IQ असल, यह और मे पेशाब खराब, सो देखा 2-3 ट्रीटमेंट दिवान यह बे मे गई फर्क अमिस डॉक्टर से, मगर ये सह दोद वोन अमिस कुन जाए कह यह करान पटन कि मे पेशाब खराब प्रोजेक्ट कर एग्जैक्टली पेशेंट वन मे तकलीफ क्या मे गसान क्या पेशाब कहरन तम लगे यह डॉक्टर्स वन कि अमिस क्या तकलीफ यह डायग्नोस करें, रादर देन पेशेंट मे ऑलरेडी ये तकलीफ। बे ब्याक चीज पेशाब टेस्ट करान आम तौर लुक क्या करान तुलान गोनिक पेशाब थी पेशाब करो सू रोटुक त्रोक, यह तिथ कन रटन, कलेक्शन सारे खुद इंपॉर्टेंट, कलेक्शन पेशाब थी कर क्या पेशाब त्रो मजिम हिस्स रोट अत गोनिक छुक त्रो मजिम हिस्स रोट सह सूस, अगर तथ मज क्या पसल्स हावान क्या हावान सह बास क्या यह गसान। त्रेम चीज वुचन कि यह बराबर सिम्टम्स अथ कोरिलेट करान कि ना, हिस्ट्री कोरिलेट करान तप फीवर पेशाब कहरन रात कुछ वोथन यम चीज ना करान पेशाब ओनो कतन तुलुक त्रोक कतन तक एस्पेशली फीमेल मज सो जाय तिम सेल्स तिम बोजन पस सेल्स तिम गसान डॉक्टर मे दिस ट्रीटमेंट सह दिवान ट्रीटमेंट तमिस बेवारी कर मेद गई फर्क है जी। डॉक्टर साहब वारिया इंपॉर्टेंट जानकारी दिसो तुम। नाज़रीन एक और ब्रेक के लिए हम रुकते हैं, जल्द हाजिर खिदमत होते हैं। मम्मी की छुटकी डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश, इस घर की बेटियां। बढ़ते कोविड केसेस के दौरान आम बीमारियों के लिए अस्पतालों में इलाज कराना और डॉक्टरों के साथ आमने सामने सलाह मशवरा लेना मुश्किल हो गया। जब मरीज डॉक्टर से कंसल्टेशन के लिए कोविड का खतरा मोल लेने के लिए भी तैयार नहीं दिखाई दे रहे, तो सरकार ने टेली कंसल्टेशन के जरिए ऑनलाइन OPD ई-संजीवनी खिदमत पेश की। अब मरीज किसी भी दूर दराज इलाके में अपने घरों से ही वीडियो कॉल के जरिए डॉक्टरों से तिबी मशवरा फेस टू फेस हासिल कर सकते हैं। प्लेसेंटा का क्या लिखा है? सबसे पहले ई-संजीवनी OPD.in पर रजिस्ट्रेशन करके टोकन हासिल कर लीजिए। पुराने नुस्खे और हेल्थ रिकॉर्ड्स अपलोड कीजिए। क्लिनिक में अपनी बारी मिलते ही डॉक्टर साहब के साथ वीडियो के जरिए बात करें। हजारों बीमार ऑनलाइन मुफ्त डॉक्टरी सलाह हासिल कर चुके हैं। आप भी ई-संजीवनी.in पर जाकर ये फायदा हासिल कीजिए। नाजरीन दोबारा आपका इस्तकबाल है दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर की खुसूसी पेशकश डॉक्टर सुपीक ऑन कोविड-19 में। सोपोर से एक कॉलर हमारे साथ इस वक्त लाइन पे मौजूद है, जनाब फाजिल मीर साहब बात करना चाहते हैं। फाजिल साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। फाजिल साहब क्या पूछना चाहेंगे आप डॉक्टर साहब को आज? डॉक्टर साहब, आई होप यू आर फाइन। आई हैव हेard a great deal of your highness. It's an honor to talk to you. I have been your student also, sir. Thank you. Now I am calling on behalf of my father, sir. Okay. He is in his mid-50s, 55 around. Okay. They have been really hypersensitive, super sensitive, I should say, and really very intelligent related to books only, no physical work so far. अब मसला ये है सर, जब भी कोई डिप्रेसिंग सिचुएशन आ जाता है जी, वो कोई काम नहीं करते हैं, बहुत आजिज हैं, उनका ब्लैडर जो है वो ओवर एक्टिव हो जाता है। उस वजह से उनका एक प्रॉब्लम आ गया यूरिन रिटेंशन का। हमने बहुत सारे डॉक्टर से कंसल्ट करा जी, उन्होंने एक मेडिसिन वो खा लेती थी लास्ट ईयर जी। उस मेडिसिन का ब्रांड नेम था ट्रोपान। ओके। उसमें जो सॉल्ट था आई गेस दैट वाज ऑक्सीब्यूटिनिन। जी जी। तो सर वो कुछ टाइम के लिए तो ठीक हो गया, बहुत अच्छा फर्क हुआ उससे। बाय द एंड ऑफ द डे वो प्रॉब्लम फिर से परसिस्ट हो रहा है, अभी वो अच्छे से ठीक नहीं हो रहा है और इस वजह से उनको बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। हर आधे घंटे में, हर 20 मिनट में कहीं जाते हैं तो उस वजह से दे आर सपोज्ड टू रश टुवर्ड्स द वॉशरूम
اور یہ بڑا ایک پرابلم سا ہو گیا ہے. دیکھیے جی ان میں یہ جو آپ بول رہے ہیں ان کے پیشنٹس کی فریکوینسی ارجنسی ہے, ارجنٹ کانٹیننس ہے, اور ان کا سائیکولوجیکل ہے. تو اگر یہ سائیکولوجیکل ہے تو ان کا اوور ایکٹیو بلیڈر ہو جائے گا, ہونا چاہیے. تو اس میں ایک چیز ہم کو دیکھنا ہے کہ ایک الٹرا ساؤنڈ کر کے دیکھنا ہے پہلے پروسٹیٹ سائز کیا ہے, بلیڈر کیپیسٹی کیا ہے, اور پوسٹ وائڈ ریزیڈیو کتنا ہے. یہ ویری امپورٹنٹ ہے. اگر ہم کو پوسٹ وائڈ ریزیڈیو کم ہے تو ہم ٹروپان ووپان جو آپ نے بولا, ہم آج کل نئی دوائیاں بھی آئی ہیں جس میں جو اس میں ٹروپان سے تھوڑا سا ڈرائنیس زیادہ رہتا ہے تو اس میں کم ہوتا ہے. لیکن ہم کو دیکھنا ہے ان کا بلیڈر کیپیسٹی کیا ہے اور پوسٹ وائڈ ریزیڈیو کتنا ہے. اکارڈنگلی وی کین گیو دا ٹریٹمنٹ اینڈ ہی ول بی ایبسلیٹلی فائن. جی ڈاکٹر صاحب ایک میل ہمیں موصول ہوا ہے جیسے کہ آپ نے ابھی بات کی, جیسا ابھی جو انہوں نے جو فاضل صاحب نے جو سوال پوچھ لیا, اسی طرح کا ایک میل ہمارے پاس آیا ہے. یہ مسز ہلال ہمیں نوگام سے لکھتی ہے. یہ لکھتے ہیں کہ آئی ایم 40 years old. آئی ہیو بیکٹیریل انفیکشن ٹو مائی یورین. آئی کانٹیکٹ گڈ نمبر آف یورولوجسٹس بٹ نو امپروومنٹ فاؤنڈ ٹل ڈیٹ. آئی ہیو ڈیولپڈ بیک ایک پین from past few months without any relief despite taking number of medicines. Now my request is that how can I get rid of this disease and which doctor I have to consult for treatment, whether lady doctor or urologist. It's further requested that as per the USG report there is pre-void urine 438 in 438 cc which retains in urinary bladder after passing the urine, which I feel became cause of bacterial infection. If I have to consult a urologist, please guide me. How can I contact you? جی دیکھیے جی ان کو جو یہ ہے, انہوں نے جو میل لکھا پورا انہوں نے ڈیٹیل نہیں دیا, لیکن ان کا جو اس پہ جو الٹرا ساؤنڈ پہ ہے ان کا ریزیڈیو یورین زیادہ رہتا ہے. جی اب ان کو دیکھنا ہے یہ کیوں رہتا ہے. تو دس از دا 3-4 تھنگس. ان کو ہسٹیکٹمی تو نہیں ہوئی ہے, جی ان کا ہارمون امبیلنس تو نہیں ہے, یا کوئی اور چیز تو نہیں جس میں ان کی وجہ سے یورین اندر رہتا ہے. جی ان کو ہمارے پاس آنا پڑے گا. وہ ایگزامینیشن کے بغیر تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وی کین ٹریٹ بیکاز دیر آر ادر ڈیزیز جو ان کو ہو سکتی ہے. فار ایگزامپل ان کا بولتے ہیں مجھے کچھ کمر میں درد ہے, جی شی کین ہیو ڈسک پرلیپس. اس ڈسک پرلیپس سے کیا ہوگا, جو نس نکلتی ہیں جو بلیڈر کی ہے تو وہ کبھی پریس ہو جاتی ہیں, تو آپ کا جو بلیڈر ہے وہ ایٹونک بن جاتا ہے, تو اس میں وہ پمپ نہیں کرتا ہے, تو دیٹ دیر از ریزیڈیو زیادہ رہے گا, تو اس میں ان کا انفیکشن رہے گا ہی رہے گا. سو شی نیڈس ٹو کم ٹو اس. کس دن آپ کے پاس آ سکتے ہیں؟ ہمارا جی میں پہلے بھی بولا کہ ہمارا جو اوپیڈی ہوتا ہے منڈے, ٹیوزڈے, وینسڈے اور فرائیڈے ہوتا ہے. جی یہ 4 دن ہماری سپر اسپیشلٹی میں ہوتے ہیں. شی کین کم ٹو اینی ٹائم جو بھی ہوگا تو وہ ڈائریکٹلی. تو میرا جو اوپیڈی ہوتا ہے وینسڈے کو ہوتا ہے. وینسڈے. بہت بہت شکریہ. محمد اسلم بٹ صاحب کلگام سے بات کرنا چاہتے ہیں. محمد اسلم صاحب السلام علیکم. جی محمد اسلم صاحب تو احتان سے سوین آواز واتانز کیا چوئی ایسا زانن تئی ڈاکٹر صاحب اسٹیشن. وعلیکم السلام. جی بات کیجئے محمد اسلم صاحب. آنا سر ونی بس کیا چوئی ایسا زانن حظ. سر سر ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر مے عرض اس تھوڑا پراسٹیٹ ایج میں 40 حظ. اہن حظ ونیو محمد اسلم صاحب تھی ونیو رکن ورائے سوال بالکل ٹی وی پہ چھن پنن آواز بی بوزنٕچ ضرورت کی ونیو کنٹینیو سوال. 24 گرام صاحب. اچھا نہ تکلیف کیا تہ گژھان تھی ونیو میں تہ کیا تکلیف یہ بنا کہ پروسٹیٹ میں 24 گرام. یہی جو ڈاکٹر صاحب ابھی آپ نے بتا دیا نا. ہاں یہ سمٹمز ونیو بالکل. اہن بس پھکیوت چھ آسان بیٚیہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ آسان. یہ جو ان کا جو اچھا رات پراسٹیٹ لکٹ آسان. تو میون عید تہ چاہے پراسٹیٹ لکٹ آسہِ بوڑ آسہِ سمٹمز دی. وۄنۍ اگر لکٹ آسہِ پراسٹیٹ گلینڈ تمیُک مطلب گوٚو سمٹم چھِ بدل کٲنٛسہِ. سُہ چھُ اَسہِ ونان کہِ اتھ چھا آسان پراسٹیٹ یُس آسان چھُ اینگل آسان چھُ اتھ یتھ پراسٹیٹ بلیڈر نیک ونان چھِ أسۍ امیُک. کٲنٛسہِ چھُ آسان سُہ ہیوٚر, کٲنٛسہِ چھُ آسان یوٗرکس زیادٕ تتھ منٛز چھُ پراسٹیٹ یا انفیکشن آسہِ تتھ منٛز چھُ گژھان یِم زن اتھ چھُ پراسٹیٹ آسان أکِس مسلز سۭتۍ مسلز. تو یہ کبھی انفیکشن ہو جاتا ہے یا ان کو یہ چھُ بند کران. سو دے کال فنکشنل آبسٹرکشن. تِم چھِ بند کران اتھ پِشاب امہِ منٛز بدقسمتی چھِ کہ امہِ منٛز چھِ پِشاب نٲلۍ پکان اَسہِ. یعنی پراسٹیٹ سایڈس چھُ آسان یعنی چاہے انلارج گژھِ یا چاہے کنٹریکٹ کرِ یہ کرِ پِشاب نٲلۍ تنگ اتھ. یِتھ کٔنۍ أسۍ 5 منٹ گرِ منٛز چھِ آب چھُ آسان پایپہِ سۭتۍ تتھ چھِ أسۍ تراوان یِتھ کٔنۍ أسۍ اوٚنٛگُج تراوان چھِ سُہ چھُ کھسان پریشر زبردست تتھ. یِتھے کٔنۍ چھُ تمہِ سۭتۍ
سکیز گژھان چھُ اتھ چھُ پریشر نیران واریاہ اتھ ہائی پریشر سۭتۍ تمہِ سۭتۍ چھِ گژھان چھِ کٲم یِمن ڈاکٹر واکٹر گژھان چھِ اتھ چھِ پیشنٹ جلن گژھان پیشاب یِوان تہٕ یِوان پوٗرٕ چھُنہٕ نیران کینٛہہ تہٕ یِم چیٖز چھِ وٕچھِنۍ اَسہِ أمِس چھُ کیٛاہ ہی ہیز ٹُو کم أمِس چھُ اَسہِ نِش یُن أمِس دِیو نظر کیٛاہ دٔلیٖل چھِ یہ چھُنہٕ تیُتھ مسئلہ کینٛہہ یا اکھ دوا پھلہِ سۭتۍ گژھِ ٹھیٖک. بالکل انشاءاللہ. علی محمد پنڈت صاحب بات کرنا چاہتے ہیں زیون سے. علی محمد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. سٹھا شکر گزار مے ووت اوٚڑ پروگرام وٕچھان یتھ پٮ۪ٹھ زن اَسہِ ڈاکٹر صٲبن زبردست نشاندہی کٔر یُس زن اَسہِ عادت چھُ گوٚمُت یہِ دوا پھلیُک مےٚ حظ چھُ پراسٹیٹ اکھ سۭتۍ دِژ مےٚ زبردست اتفاقت وۄنۍ چھِ اکھ چیٖزا کہِ مےٚ چھِ ایج 70 مےٚ چھِ اکھ چیٖز صبحن چھُس بہٕ نیران ترٛےٚ ژورِ لٹہِ پیٚوان صبحٲے پیشابس نیرُن بیٚیہِ چھِ دار کم پہم پکان وۄنۍ گٔے الٹرا ساؤنڈ کر وۄنۍ اکٹوبرس منٛز کوٚر مےٚ الٹرا ساؤنڈ مگر تٔمۍ ووٚن نہٕ تمہِ ساتہٕ تس چھُ ٹھیٖک وۄنۍ چھِ مےٚ تھوڑا بہت پرابلم صبحٲے چھِ ترٛیٚیہِ ژورِ لٹہِ پیٚوان گنٹس ڈۄڈس گنٹس منٛز ترٛیٚیہِ ژورِ لٹہِ پیٚوان نیرُن باتھ روٗم بیٚیہِ ما چھُ کانٛہہ تکلیٖف تۄہہِ؟ نہ حظ باقٕے بلڈ پریشر تتھ ما چھُ دوا کینٛہہ کھٮ۪وان کیٛاہ دوا چھُ کھٮ۪وان؟ تتھ چھُ دوا پھٔلۍ کھٮ۪وان اَتہِ شیٖرین باغٕے حظ. اچھا شیٖرین باغ وٕچھ حظ تُہۍ اگر شیٖرین باغ یِوان چھُو تۄہہِ پیٚیہِ اَسہِ نِش اَکہِ لٹہِ یُن أسۍ دِمو وٕچھو تۄہہِ یہِ چھا پریشر سۭتۍ کِنہٕ تۄہہِ چھُو کیٛاہ گلینڈ آسان پرٛاشر بڑیومُت چھا کیٛاہ چھا یا کُنہِ ساتہٕ چھُنہٕ ضروٗری آسان پرٛاشر بڑیو زیادٕ سُہ ہیٚکہِ کم تہِ ٲسِتھ تتھ ہٮ۪کو دوا پھوٚل دِتھ سُہ گژھِ ٹھیٖک تُہۍ یِیِو اَسہِ أسۍ دِمو نظر تۄہہِ. علی محمد صاحب تۄہہِ بوٗزوٗ پنُن جواب. ناظرین ایک اور بریک لے لیتے ہیں جلد حاضر خدمت ہو جاتے ہیں. کھیلتا ہے جھولتا اچھلتا ہے دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر آتا ہے آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا امول دودھ پیتا ہے انڈیا. ناظرین دوردرشن کیندر سری نگر کی خصوصی پیشکش ڈاکٹر سپیک آن کووڈ-19 میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے. اس وقت ایک کالر ہمارے ساتھ ترال سے بات کرنا چاہتی ہیں. نادیہ ہے ان کا نام. نادیہ جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. پوچھیے کیا پوچھنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب سے؟ جی ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال یہ ہے کہ میرا کازن ہے جی اس کو بچپن میں ہیڈ انجری آئی ہے جب وہ 3 سال کا تھا. اوکے پتہ سے کام پتہ ییٚلہِ بوٚڑ بوٚڑ گوٚو أمِس گٔے سایکیٹرک پرابلم تہِ ٹھیٖک تہٕ پتہٕ اوس تٔمۍ پتہٕ وۄنۍ چھُ یہِ سایکیٹرک میڈِسن کھٮ۪وان اہن حظ تمہِ سۭتۍ حظ گوٚو أمِس اکھ پرابلم اَسہِ دوٚپ أمِس چھُنہٕ کنٹرول یوٗریٖنس پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ پٔرٹِکیوٗلرلی ییٚلہِ راتھ یُس یہِ شۄنٛگان چھُ أمِس چھُ پِشاب آسان نیٖرِتھ ژوٚلمُت اچھا اچھا مطلب صبحس چھُ أمِس آسان یہِ بستر اوٚدُر. وۄنۍ حظ چھُ اکھ چیٖز أمِس کوٚر اَسہِ USG اہن حظ USG چھِ ہاوان trabecular urinary bladder wall with mild cystitis اہن حظ with EPRU of 33 ml. 23 ml. ڈاکٹر صٲب تُہۍ ؤنۍتو أسۍ کیٛاہ کرو أمِس؟ نو تۄہہِ کیٛاہ یہِ چھُ پیشنٹ گوٚمُت چھُ ہیڈ انجری چھِ گٔمٕژ تَمہِ پَتہٕ چھُ سایکولجِکل گوٚمُت اَتھ سایکیٹرک گژھان چھِ یِم سایکیٹرک گژھان چھِ اَتھ چھِ آسان یوٗجولی یِمن نیورانٕز واریاہ اَتھ کران اَتھ ایکسایٹِڈ آسان یہِ ایکسایٹیشن ہوں کہ بلیڈر میں بھی ہوتی ہے. اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھان چھِ کٲم یان یِم کران چھِ کہِ یِمن چھُ پِشاب تھوڑا سا تہِ یِوان یِمن چھِ أرجنسی گژھان اگر نہٕ یِم جلدی جلدی گژھان یِم ہیٚکہِ نیٖرِتھ ژٔلِتھ. وۄنۍ اگرے راتھ کیُتھ شیٚنگِتھ یِم یَپدم گژھان یِمن گژھِ کنٹرٛیکشن گژھِ بلیڈرس گژھِ گژھِ یِم وَتھن تھوٚد یِم ہٮ۪کن نہٕ ؤتھٕے یِمن ژَلہِ نیٖرِتھ. یُس یہِ وَنان چھِ یِمن چھِ اَتھ ٹرٛیبکُلیشن تہِ چھِ تَمیُک مطلب گوٚو یہِ چھُ أمِس چھُنہٕ پِشاب نیران پوٗرٕ کینٛہہ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ گژھان چھِ یہِ مےٚ ٲدۍ تہِ ووٚن تۄہہِ بَچن منٛز یا أمِس کنٹرٛیکشن گژھان چھِ یہِ چھُ پَنٕنۍ کینٛہہ ہٮ۪وان سُہ رُکاوُن سو ہی ٹرٛایز ٹُو ہولڈ سپِنڈر. ییٚمِس سپِنڈر گژھان چھُ یہِ چھُ گژھان اکھ فنٛگشنل آبسٹرٛکشن اَمہِ سۭتۍ گژھان چھِ بیک پریشر چینجز. یِم پَزِ یہِ ہاوُن اَسہِ نِش أسۍ دِمو أمِس ٹرٛیٖٹمٮ۪نٛٹ اکھ یہِ گژھِ اِنشاء اللہ بالکل ٹھیٖک. ڈاکٹر صاحب بہت سارے کالر سے بات ہوئی کیونکہ یہ موضوع جو ہے موضوع بہت ہی وسیع ہے بہت سارے پوائنٹس ایسے ہیں جن کو ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے لیکن یہ بتائیں روز ہم دیکھتے ہیں کہ فلانی پیشنٹ ہے اس کو کڈنی خراب ہے یورین میں پرابلم ہے اب اس کو اتنے پیسوں کی ضرورت ہے باقی چیزیں لیکن یہاں سے ایک دوسری چیز یہ بھی ہے کہ سرکار نے جو بھی ہمارے سماج کا کوئی بھی فرد ہے ہر کوئی انسان صحت کے حوالے سے بہت ساری خدمات میسر رکھی گئی
आपको शायद इशारा मिल गया होगा कि मैं इस वक्त आपके साथ गोल्डन कार्ड की बात करना चाहता हूं कि गोल्डन कार्ड की फराहमी यहाँ पर जम्मू कश्मीर के हर बाशिंदे को उसको इख्तियार दिया गया, उसको वो मिल रही है। यानी जो गोल्डन कार्ड है, अब जो आपके पास ये पेशेंट्स आ जाते हैं जैसे किडनी के हवाले से, यूरिन के हवाले से या मैलिग्नेंसी के हवाले से, किस तरह की मुराद इनको मिल रही है, तो गोल्डन कार्ड के हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप ओवरऑल? जी, ये एक जो गोल्डन कार्ड की सहूलियत दी है गवर्नमेंट ने, ये बहुत अच्छी दी है जी। अब क्या है कि स्पेशली ये जो भी हम फॉर एग्जाम्पल बताता हूँ, जो हम सर्जरीज करते हैं इस वक्त, हाईटेक सर्जरीज करते हैं, लाइक RRS करते हैं, लेप्रोस्कोपी करते हैं, या PCNL मिनीपर करते हैं, मिनिमली इन्वेजिव सर्जरीज करते हैं, इनमें अगर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की, गवर्नमेंट तो पैसा देता है, उसमें नहीं होता कि उसमें जो डिस्पोजेबल सामान लगता है वो हज़ारों में आता है। इस गोल्डन कार्ड से क्या हुआ कि पेशेंट को आना है, उधर बैठना है और इसे सारा उसको फ्री मिलेगा, और सारा फ्री मिलता है। ये जनवरी से हमारे हॉस्पिटल में स्टार्ट हो गया और अभी तक हमें 223 केसेस किए, यानी कि गोल्डन कार्ड के। हाँ, अब ये इजी है, ये सबसे ज़्यादा इजी हर किसी इंसान के लिए। अपना राशन जो कार्ड है इनका वो लेना, अपने उसको मुंशी के पास, उधर वहाँ स्टैम्प करके नीचे वहाँ आधार जो इन्होंने रखा है आधार वालों के पास, उधर आधार कार्ड देके इनका गोल्डन कार्ड सबके बनेगा। और उसमें एडवांटेज क्या है, वंस दे कम टू अस, इनका जो भी डिस्पोजेबल लगा, जो भी सर्जरी का खर्चा है, इवन झिल्ली है जो 50 रुपए की है, वो भी फ्री मिलती है इनको जी। तो इससे क्या होगा कि इससे ये जो खर्चा जो सर्जरी करते हैं, इसमें बाहर अगर मेदांता में जाएं, कहीं जाएंगे, उनको 3-4 लाख रुपए लगेंगे। यहाँ तो फ्री होता है, उनको एक भी पैसा खर्च नहीं करना पड़ता है। तो ये मैं कहता हूँ इनकी वजह से, आपकी हवाले से, कि लोगों को ये फैसिलिटी जब तक है ये अवेल करनी चाहिए, ये बहुत अच्छा है जी। और इसमें हमें भी क्या होता है, हमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। हम भी फॉर एग्जाम्पल डिपार्टमेंट्स जो है ये हमारे, इसमें हम हाईटेक सर्जरीज भी करते हैं, क्योंकि हमें वरना क्या होता था, अगर किसी को पेशेंट को ये नहीं होता, कोई ही कैन नॉट अफोर्ड इट, तो हम ये सर्जरी कर ही नहीं सकते। तो उससे क्या होता है कि इस वक्त फ्री है, तो दे कैन गेट इट एवरीथिंग। और हाई क्वालिटी जो यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल हमारे पास जो भी इक्विपमेंट आते हैं, लेजर आता है, इसका जो तो वो हर किसी का अच्छी क्वालिटी का आता है, तो ये पेशेंट को तो देना ही नहीं है। डॉक्टर साहब, हमारे पास एक कॉलर जन्नत बारामुल्ला से बात करती है, सोपोर से, तो कल भी उन्होंने इसमें पार्टिसिपेशन की थी। अभी उनकी तरफ से एक मेल हमें मौसूल हुआ है, 7वीं क्लास की बच्ची है, बीच बीच में हमारे इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करती है, तो क्वेरी जो है, क्वेश्चन जो होती है मुख्तलिफ। आज ये लिखती हैं कि एज आई हैव अ क्वेश्चन दैट माई ग्रैंड फादर ही हैज़ टू गो वॉशरूम सो मेनी टाइम्स, यानी कह रही हैं कि उसको प्रोस्टेट भी है, दैट इज 33 ग्राम्स एंड हिज एज इज 72, और डॉक्टर के पास वो गए हैं, उन्होंने कुछ दवाई सिलोडू D8 दे दिया है, बट नो रिजल्ट्स, व्हाट वी हैव टू डू नाउ। जन्नत वानी, सोपोर। जी देखिए जी, इनको ओल्ड एज में क्या होता है, इनका फॉर एग्जांपल ओल्ड एज में 2-3 चीज़ें होती हैं जो जैसे यूरिन जल्दी आता है, रात को जाना पड़ता है। फॉर एग्जांपल जो मसल मास इंसान का वो कम हो जाता है, किडनीज काम करना कम करती है, कि उसमें क्या है कि वो जो कंसंट्रेशन होता है किडनी का, वो जो जज़ब का करते हैं वो कम होता है, तो दे डाइल्यूट। तो शाम के टाइम क्या, रात को उनको वो किडनीज वो वाटर है वो छोड़ देती है। तो हमको देखना है ये उसकी वजह से है या कोई कोमार्बिड कंडीशन की है, क्योंकि इनका ग्लैंड जो 30 ग्राम्स है, उतना ज़्यादा भी नहीं है। जी 33, तो 33 है। तो इस और दूसरी बात भी क्या था, ओल्ड एज में जो ब्लैडर होता है वो थोड़ा सा कमज़ोर हो जाता है, सो इट डजंट पंप, तो उसको ओवर एक्टिविटी, अंडर एक्टिविटी बोलते हैं, डिटोजर अंडर एक्टिविटी। तो वो चीज़ें हमको देखनी है कि ये तो उसकी वजह से तो नहीं है, तो फिर एक अलग दवाई उसमें देनी है। अगर इनको फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, ब्लैडर ठीक है, प्रोस्टेट की वजह से प्रोस्टेट की दवाई देनी है। जो इनको स्लोडाल D8 है वो मुझे लगता है गलत है, क्योंकि D8 नहीं देना, क्लीन दे सकते हैं, क्योंकि इनका 30 ग्राम्स कम है, 30 ग्राम्स तक ही है। जो हम देते हैं D, जो 2 दवाइयाँ देते हैं, सिलोडोसिन और निट्रोस्टाइड, ये जो किसी का ग्लैंड 50 के ऊपर होगा उसको देते हैं। और दूसरी बात होता है कि अगर किसी का मीडियम लोब है, यहाँ भी क्या होता है, छोटा ग्लैंड है लेकिन बीच में जो पेशाब की जो थैली है उसके बीच में एक ग्लैंड आता है, थर्ड पार्ट आता है, उसका मीडियम लोब बोलते हैं, वो ऑब्स्ट्रक्ट करता है जी। तो उसके लिए हम ये दे सकते हैं जी। हाँ, लेकिन इनको देखना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा। जन्नत जी जो सोपोर से आप बात कर रही हैं, 7वीं क्लास की बच्ची है, हम शुक्रिया आपका अदा करना चाहेंगे कि 7वीं जमात में आप जन्नत बेटा पढ़ रहे हैं,
اور اپنے فیملی کے حوالے سے آپ پچھلے کچھ دنوں سے، پچھلے کچھ ہفتوں سے بالکل ایشوز کو ابھار رہے ہیں. آج اپنے گرینڈ فادر کے حوالے سے سوال پوچھا، کل آپ کا مدر کے حوالے سے سوال تھا. تو ہم امید کریں گے کہ جو اس طرح سے اتنی جو کوشش آپ کی ہے، چھوٹے چھوٹے بچے جو اس پروگرام میں شامل ہوتے ہیں. جنت جی خصوصی طور آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ جو آپ نے گولڈن کارڈ کے حوالے سے جو آپ نے ابھی بات کی کہ کس طرح کی سہولیات مل رہی ہے پیشنٹس کو، ہمارے پاس اس وقت اب ٹائم کم ہے، تو کس طرح سے اوور آل آپ ڈیٹیلڈ تھوڑا سا میسیج دینا چاہیں گے اوور آل اپنے پیشنٹس کو، اپنے عملے کو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیے جی، یہ جو گولڈن کارڈ کا ہے، میں سب کو لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ نے فیسلٹی دی ہے، اس کو اویل کیجیے. جی، اس میں آپ کا کچھ نہیں کرنا ہے. ایک راشن کارڈ لینا ہے، اپنے اس کو منشی کے پاس جانا ہے، ادھر وہاں پر ویٹ کرنا ہے، وہ مہر ڈال دے گا. اپنا آدھار کارڈ لے کے، اتنے انہوں نے رکھے ہیں، یہ گھر رکھے ہیں آدھار کے جو رکھے ہیں، تو وہاں جا کے آپ کا گولڈن کارڈ نکلے گا. آپ کو جانا ہی نہیں ہے. آپ یہ گولڈن کارڈ لے کے آپ ہاسپٹل میں جا سکتے ہیں، آپ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی جا سکتے ہیں. پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ہوگی. لیکن اب کیا، فار ایگزامپل ہمارا جو یورولوجی کا ہے، یورولوجی کو گورنمنٹ تھوڑا سا کیا ہے کہ انہوں نے تھوڑا سا یہ جو پرائیویٹ جو کیپ رکھے ہیں جی تھوڑا سا ٹھیک رکھا ہے. یعنی کہ اس میں وہ بھی کر سکتے. اس میں کیا ایڈوانٹیج ہوگا، اگر آپ اس میں جو گولڈن کارڈ میں پیکیج اچھی رکھو گے تو یہ ایک ہی ہسپتال میں نہیں آئے گا، ہمارے پاس گورنمنٹ میں نہیں آئے گا. تو یہ پیشنٹس پرائیویٹ میں بھی آ سکتے ہیں، تو پرائیویٹ میں بھی کر سکتے ہیں، وہاں ان کا وہاں بھی چلے جائے گا اور پیشنٹ کا اپنا ٹائم بھی بچے گا. کوئی مزدور ہے، کوئی وہ جو لائن میں رہے گا، اس کا ویٹنگ ہاسپٹل میں زیادہ آ جائے گا اگر پرائیویٹ میں نہیں ہوا، کیونکہ ہاسپٹل میں ہی ہوتا خالی گورنمنٹ ہاسپٹل انسٹیٹیوشن میں. پرائیویٹ میں کیونکہ پرائیویٹ میں انہوں نے جو کیپ رکھا ہے بہت کم رکھا ہے کچھ چیزوں کے لیے. تو یہ جو یورولوجی کے پیشنٹس ہیں اوور آل مختصراً کیا میسج ہے ان کے لیے؟ ان کو میں کہنا چاہتا ہوں، جو بھی آپ کو کوئی پرابلم ہوگی، یہاں ہمارے پاس جو ڈپارٹمنٹ ہے اس وقت سب سے اچھا ہے. یعنی کہ اس میں ہائی ٹیک منیملی انویزیوز ہے، ہر چیز کا وہاں پر یہاں پر ٹریٹمنٹ ہے. اور آپ کو اگر گولڈن کارڈ ہے تو وہ تو سونے پہ سہاگا ہے، آپ کا فری سارا ہو جائے گا. اور دوسری بات جو آپ نے ڈاکٹر سید سجاد صاحب ان کو پیشنٹس کے لیے یہ بھی ہے کہ خاص مہارتیں ہیں آپ کو، جیسے یورو آنکولوجی کی اگر ہم بات کریں گے، اینڈو یورولوجی کی بات کریں گے، رینل ٹرانسپلانٹ کی بات کریں گے، آپ اس میں خاص مہارت رکھتے ہیں. آپ نے دوردرشن کیندر سری نگر کے لیے آج اپنا وقت نکالا، کنسلٹیشن آپ نے فراہم کی ہمارے ناظرین کو، ان بیماروں کو. ڈاکٹر سید سجاد نذیر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. ناظرین محترم، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمیں دیکھا، آپ نے ہمیں سنا، لیکن چلتے چلتے پھر وہی گزارش کہ کووڈ کے چلتے SOPs پر ہم سب کو عمل کرنا چاہیے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. کل ایک اور شمارے میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ. ناصر.